इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम। मैं आज जस्ट बहुत अरसे के बाद एक छोटी सी रिक्वेस्ट और थोड़ी सी आगाही के साथ, तो आप लोग मीडिया से अपलोडेड हैं ही और आप लोग अपडेटेड भी हैं, हर चीज़ मालूम है आप सबको, लेकिन मैं समझती हूँ कि शायद मुझे अपने तौर पर अपनी तरफ से ये बात कहकर अपने ज़मीर को भी इस बात की तसल्ली देनी होगी कि हाँ, मैं यहाँ रहकर भी, अपने मुल्क से दूर रहकर भी कुछ ना कर सकी तो इतना तो किया कि कम से कम मैंने अपने मुर्शिद के लिए आवाज़ हक़ बुलंद की। मेरा सिर्फ इतना कहना है कि देखें, 8 फरवरी का दिन वो दिन है जिस दिन आप अपनी तकदीर, अपनी नस्लों का फ्यूचर, अपनी नस्ल का सबसे अहम फ़ैसला करने वाले हैं। अगर आपने अब अपने लिए कुछ ना किया तो आई डोंट नो कि आगे क्या होगा। हमें हक़ के साथ खड़ा होना है और हक़ क्या है ये सब जानते हैं। हमें किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, हमें किसी के बहकाने में आने की ज़रूरत नहीं है। हमें अच्छी तरह पता है कि हक़ कहाँ खड़ा है। हम उस शख्स को साथ देंगे जिसने हमारे नस्लों का सोचा, हमारे लिए सोचा, हमारे फ्यूचर के लिए सोचा, जो हमारे लिए, हमारी हकीकी आज़ादी के लिए जेल में है, जो उन जुर्मों की सज़ा काट रहा है जो उसने किए ही नहीं हैं। बस उसका एक जुर्म ज़रूर है कि उसने इस पाकिस्तान की कौम को खुददार बना दिया है, इस पाकिस्तान की कौम को जगाने की कोशिश की है, इस पाकिस्तान की कौम को ये बताने की कोशिश की है कि तोड़ो जंजीरें, निकलो बाहर, लो अपना हक। दूसरों की जेबों को भर के उनको रईस और अमीर ज़्यादा बना दिया हम लोगों ने, ग़ुलामी सह सह कर। किस लिए? क्यों? इसलिए हम लोग पैदा हुए थे। इनकी नज़रों में हम सिर्फ़ और सिर्फ़ और सिर्फ़ कीड़े मकोड़े हैं, कुछ भी नहीं है। ये जब भी आते हैं अपना बनाते हैं, भरते हैं और चले जाते हैं। इस मुल्क से किसी को लगाव नहीं है। ये जितने भी लोग अभी इस वक्त बहुत ताकतवर और यूं दिख रहे हैं ना, ये कुछ भी नहीं है, क्योंकि इन सब का ईमान बिक चुका है। ये सब बिके हुए लोग हैं। इन्हें दुनिया की सुपर पावर के आगे बस साथ मिलके लगता है कि इन्होंने सारी पावर कमा ली। पर वो जो कैदी हमारे लिए कैद हुआ है ना, जो जेल काट रहा है, उसको अल्लाह की सुपर पावर पे एतमाद है, यकीन है, जो हमें भी है। वो इतने यकीन के साथ मुस्कुरा के हर सज़ा के बाद ये कहता है 8 फरवरी को पता चलेगा, इंतखाबात में पता चलेगा। तो प्लीज़ उसका ये मान ना तोड़ना, प्लीज़ उसका ये मान ना तोड़ना। अपने लिए ना सही, अपने बच्चों के लिए निकलिए। प्लीज़ जाके अपना वोट कास्ट करें। अपने वोट को बिल्कुल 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 उस पर ना छोड़ें कि ये छुट्टी का दिन है या कोई और कास्ट कर देगा। हम किसी को ये मौका क्यों दें? हम ये मौका नहीं दे सकते। इन्होंने हमारा सब कुछ बर्बाद कर दिया, कुछ नहीं छोड़ा हमारे लिए। हमें कर्ज़े में इतना दबा दिया है। एक घड़ी के तोशाखाना केस में घड़ी के लिए उसको सज़ाएं हो रही हैं। कोई पूछने वाला है कि गाड़ियाँ किस बेस पे निकली? कोई है पूछने वाला कि हमारे मुल्क में बाहर से आने वाले वज़ीर, उसकी बेगम का हार किसने चुराया? कोई तो उठे। क्या हो गया है आवाम को? उस कौम की हालत कभी नहीं बदलती जब तक वो अपनी हालत ख़ुद नहीं बदलती। और जुल्म के ख़िलाफ़ जितना देर से उठेंगे ना, उतना जुल्म बढ़ेगा। और जुल्म सहने वाला भी जालिम में शामिल होता है। सीधा सीधा करबला है, यजीदियत या हुसैनियत, आपके ऊपर डिपेंड करता है। स्टैंड अप फॉर योर सेल्फ, स्टैंड अप फॉर योर किड्स। दिस इज़ अ टाइम। फिर ना कहना हम इस मुल्क का तो कुछ हो ही नहीं सकता, यहाँ तो सब लूटने के लिए आते हैं। जब अल्लाह ने मौका दिया है अभी तुम्हें,
تو اپنا ووٹ کاسٹ کرو اور حق کو دو. بکنے کی ضرورت نہیں ہے. چند پیسوں کے لیے، چند لمحوں کی خوشی کے لیے 5 سال کے مستقبل کو داؤ پہ مت لگانا. اٹھو، عمران خان کا ساتھ دو، عمران خان کو ووٹ کاسٹ کرو. ابابیل کی چونچ میں موجود وہ باریک کنکر ابراہا کی پوری قوم کو برباد کر دیا تھا، پوری لشکر کو تباہ کر دیا تھا. کیوں؟ کیونکہ ابابیل کو یہ یقین تھا کہ اس کا اللہ اس کے ساتھ ہے. اسی یقین کے ساتھ کھڑے ہوں. 8 فروری کو جائیں، اپنا ووٹ کاسٹ کریں پلیز. اس نے فارنرز کے لیے، پاکستانی آؤٹ سائڈ پاکستانیوں کے لیے جو ملک سے باہر ہیں، آن لائن ووٹنگ سسٹم کو ختم کر کے سب سے بڑا حق مار دیا. ہم مجبور ہیں ابھی، میں بہت مجبور ہوں، میں نہیں آ سکتی، پر میں ریکویسٹ ضرور کر سکتی ہوں آپ سے. پلیز اسٹینڈ اپ فار یور سیلف، فار یور کڈس، فار یور کنٹری سیک. دس کنٹری آسکنگ یو ہیلپ. پلیز اسٹینڈ اپ اینڈ ڈو سم تھنگ فار یور کنٹری، تاکہ جب اللہ رسول کے پاس آپ جب جائیں روز محشر، تو کم از کم آپ اتنے تو پرسکون ہو کہ آپ کو یہ پتا ہو کہ آپ نے اپنے ملک کی طرف کیا گیا کوئی عمل آپ کا کام آیا. ہر اندھیری رات کے بعد جب صبح ہونے والی ہوتی ہے تو رات بہت گہری ہوتی ہے، پر اب کل اس رات کے ختم ہونے کا صبح وقت آ گیا ہے، اور صبح صادق کا وقت آنے والا ہے. بہت ہی شاندار اور چمکیلی صبح ہوگی. پلیز اس چمکیلی صبح کو اپنی آنکھوں سے دیکھیے. اٹھیے عزم کے ساتھ، سب گھروں میں جا کر پوچھیں آپ ووٹ کے لیے گئے؟ نہیں گئے تو ان کو لے کے جائیں اور ووٹ ڈالیں. جب صبح ہوگی تو آپ سب کو دکھے گی کتنی چمکیلی صبح ہوگی، کتنی شاندار صبح ہوگی. پوری آب و تاب کے ساتھ چمکے گا سورج، انشاءاللہ حق کا، حقیقی آزادی کا. میرے پاکستانی بھائیوں بہنوں، پلیز میں صرف ریکویسٹ کر سکتی ہوں، آپ اپنے ضمیر سے جا کے پوچھیں کہ آپ کو کون حق پہ نظر آتا ہے، بس. اور ضمیر ایک بہت بڑی آواز ہے. ووٹ فار پی ٹی آئی، ووٹ فار عمران خان. جان اللہ کی، ووٹ عمران خان کا. ہم اس کو انصاف دلائیں گے اپنے ووٹ کے ذریعے، بدلہ لیں گے ووٹ سے. پلیز گو فار یور سیلف، گو فار یور فیوچر. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اللہ رب العزت آپ لوگوں کی عزت کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ عمران خان کو عزت عطا کرے، رہائی عطا کرے، اور فتح اور کامیابی سے ہمکنار کرے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ بہت بڑی بات ہے. اسلامی سربراہی کانفرنس کے اندر اپنے رسول کے بارے میں ایسے بتانا، لوگوں کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بتانا، ناٹ دیٹ ایزی. کسی ایک مولانا جو بھی حکومت میں ہے، کسی ایک کی ہمت نہیں ہے، دم نکلنے لگتا ہے ان سب کا ان کے آگے، ڈر کے مارے کانپنے لگتے ہیں، کہ کانپیں ٹانگنے لگتی ہیں ان لوگوں کی. پر میرے مرشد کے اندر یہ دم تھا، ہے اور رہے گا. کہ اس نے سب کو بتایا کہ اب نہیں، بس نو مور. اور ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ دیں ان سب کو جو حکومت کے دعوے دار بننے کے لیے اب کھڑے ہو رہے. پلیز ووٹ. 8 فروری از یور چینجنگ ڈے، فار یور فیوچر، فار یور لائف، فار پاکستان. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.